नौजवान लड़कियों से, औरतों से कैसे हम बिस्तरी करते हैं, कैसे उनके साथ फ़िअल बद करते हैं। तो मोहतरम भाइयों दोस्तों, देखो, जिन्नात एक हकीकत है और ये अल्लाह की मखलूक है और इसे अल्लाह ने बनाया आग से और इंसानों को बनाया मट्टी से। मट्टी ठंडी है और आग गर्म है, इसके अंदर हरारत है। तो ये जिन्नात जो हैं ये शयातीन मखलूक है, शयातीन मखलूक है। तो औरत के ऊपर नर जिन आता है और मर्द के ऊपर, मर्द इंसान हो तो उसके ऊपर मादा जिन्नी आएगी, मादा जिन्नी। तो देखें, जिस मर्द के ऊपर मादा जिन्नी आ जाए तो उसका बेड़ा गर्क करके रख देती है। आग और मट्टी जब टकराती है तो जब जिन्नी मादा ये फ़िअल बद करती है नर इंसान से, तो वो जो है क्या होता है, अंदर से खोखला हो जाता है, ख़त्म हो जाता है। हाँ, तो जो नर जिन है, जो मादा इंसान औरत के ऊपर आता है, औरत के ऊपर आ जाता है, तो वो भी ख़त्म हो जाती है, क्योंकि उसके अंदर आग होती है। ये अंदर से औरत कमज़ोर हो जाती है, खोखला हो जाती है और जो है जिस्मानी लाग़िरपन उसके अंदर आ जाता है। देखें, ये जिन्नात जो हैं, याद रखें, ये हकीकत है, हकीकत, ये कोई मजाक नहीं है, ये अल्लाह की मखलूक है, शयातीन हैं। और इसमें शैतान भी हैं, इसमें नेक लोग भी हैं, और इसमें तहज्जुद गुज़ार भी हैं, इसमें नमाजी भी हैं, और इसमें देह भी हैं, हिंदू भी हैं, काफिर भी हैं, मुसलमान भी हैं, हर किस्म के लोग हैं। तो शैतान भी हैं जो अपनी शैतानगिरियाँ करते रहते हैं। तो ख़वातीन के साथ ये क्या करते हैं, फ़िअल बद करते हैं, फ़िअल बद करते हैं। तो ख़वातीन को कैसे पता चलता है कि मेरे ऊपर नर जिन जो है ये मुझसे फ़िअल बद करता है? तो उसकी निशानी ये है कि औरत को नाफ के नीचे दर्द रहता है, नाफ के नीचे दर्द रहता है और नाफ के नीचे जलन रहती है। और उनको अक्सर क्या होता है, ब्लीडिंग का मसला होता है। और फिर और क्या होता है कि लकोरिए का उनको मसला रहता है और उनको अक्सर जलन रहती है नाफ के नीचे अक्सर जलन रहती है। और ये तकलीफ़ बाद औक़ात किसी को औरतें बताती ही नहीं, शर्म के मारे किसी को नहीं बताती। और डॉक्टर जो हैं इनकी इस बीमारी का पता नहीं लगा सकते। अक्सर बाद औक़ात ऐसा होता है कि जो रिपोर्ट यानी कि जो अपने टेस्ट करवाती हैं उनकी रिपोर्ट जो है वो बिल्कुल ठीक होती है, नॉर्मल होती है, पता नहीं चलता। और इनके ऊपर मेडिसिन भी असर नहीं कर रही होती क्योंकि वो शैतान होते हैं, वो असर होने ही नहीं देते, अंदर उनका हमला होता है, वो असर नहीं होने देते। तो जिन्नात उनके साथ फ़िअल बद करते हैं लेटे हुए। औरत, एक निशानी ये भी होती है कि औरत हो या लड़की हो, यानी कि उनको लेटे हुए क्या होता है, एक वज़न फील होता है, महसूस होता है, वज़न महसूस होता है और जिस्म अंदर से बिल्कुल खोखला बन चुका होता है, बिल्कुल खोखला। और फिर जिन्नात क्या हैं कि अगर ये नर जिन जो है जिस औरत के ऊपर आ जाए, यानी हमारी औरत के ऊपर, इंसान के ऊपर, तो वो क्या होता है कि उसकी शादी नहीं होने देता। और कहीं बात हो रही हो तो उसमें रुकावट भी पैदा करता है, क्योंकि शैतान मखलूक होती है तो रुकावट पैदा करता है। हाँ, दरमियान में रुकावट पैदा करता है। और अगर जो है मादा जो जिन्नी है वो अगर नर इंसान के ऊपर आ जाए, मर्द के ऊपर आ जाए, तो उसकी शादी में भी रुकावट करती है, कहीं शादी होने नहीं देती।
اگر کہیں رشتہ طے بھی ہو جائے تو اس میں جو ہے کیا درمیان میں لڑائی کروا دیتے ہیں اور وہ رشتہ ٹوٹ جاتا ہے، وہ رشتہ منگنی ختم ہو جاتی ہے۔ کیوں؟ یہ کہتے ہیں کہ یہ ان کا اور ہمارا ملاپ ہوتا رہے۔ ہاں، تو وہ جو مادہ جنی ہے، وہ مرد نر جو انسان ہے، وہ اس بات کو برداشت نہیں کرتی کہ اس کی کہیں اور جگہ شادی ہو جائے، اور جگہ شادی ہو جائے۔ تو پھر پہلے تو شادی ہونے ہی نہیں دیتے، اگر شادی ہو بھی جائے، شادی اگر ہو بھی جائے تو پھر اولاد نہیں ہونے دیتے۔ اولاد میں یہ کیا کرتے ہیں؟ رکاوٹ کرتے ہیں، رکاوٹ۔ ہاں، تو اب ان سے بچنے کی کیا صورت ہے کہ کیسے ان سے جو ہے بچا جائے، کیسے ان سے بچا جائے؟ تو اس کے لیے میں آج آپ کو ایک عمل بتاؤں گا، اور بہترین عمل ہے۔ اس عمل کرنے سے جنات تو درکنار، اگر بڑے سے بڑا دیہ کیوں نہ ہو، کافر جن کیوں نہ ہو، عفریت جن کیوں نہ ہو، اس عمل کرنے سے وہ بھاگ جائے گا۔ ہاں، بھاگ جائے گا۔ وہ کیا ہے کہ آپ نے آیت الکرسی پڑھنی ہے، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، پڑھتے جائیں، اور جب آپ آخر میں پہنچیں وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا، اس کو آپ نے 70 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنا؟ 70 مرتبہ۔ وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا، وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا، وَلَا يَئُودُهُ حِفْظُهُمَا، 70 مرتبہ اس کو پڑھنا ہے۔ اور وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ کے اوپر آپ نے پھر کیا کرنا ہے؟ پانی کے اوپر پڑھ کر پھر دم کر دینا ہے، اور اس پانی کو خود پینا بھی ہے، اور پھر اپنے اوپر دم بھی کرنا ہے۔ اور وہی پانی جو ہے، وہی پانی آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے گھر کے اندر، اپنے کمرے کے اندر اس کے چھینٹے لگانے ہیں، چھت کے اوپر چھینٹے لگانے ہیں، اور وہی پانی اپنی ہانڈی میں استعمال کرنا ہے۔ ہاں، فار ایگزامپل آپ سالن بنا رہے ہیں، وہی پانی اس میں بھی ڈال دیں، اور اگر آٹا گوندھ رہے ہیں وہی پانی اس میں بھی ڈال دیں، اور اگر شربت بنا رہے ہیں وہی پانی اس میں بھی ڈال دیں، خود بھی پئیں، گھر والوں کو بھی پلائیں، بچوں کو بھی پلائیں۔ ہاں، اور یاد رکھیں یہ چھینٹے جو ہیں ناپاک جگہ پر نہیں جانے چاہیے، جیسے واش روم ہو گئے وہاں نہیں لگائیں، پاک جگہ کے اوپر اپنے گھر میں لگائیں، کمرے میں لگائیں، چھت کے اوپر لگائیں۔ تو یہ عمل آپ نے 11 دن کرنا ہے۔ کتنے دن؟ 11 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے۔ تو جن پھر کیا ہوگا؟ آپ کے جسم سے نکل جائے گا۔ ہاں، نکل جائے گا۔ مجھے کافی فون آتے ہیں انڈیا سے اور یورپ سے، لندن سے، اور بھی ممالک ہیں وہیں سے فون آتے ہیں، پاکستان سے بھی آتے ہیں کہ حضرت ہمیں بتائیں کہ ہم جنات کو کیسے بھگائیں۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے عورتیں بیچاری پریشان ہوتی ہیں کہ جنات آتے ہیں ہمارے ساتھ حرکتیں کرتے ہیں، اور بعض اوقات مردوں کے فون آتے ہیں کہ جنات ہماری عورتوں کے ساتھ حرکتیں کرتے ہیں، ہمیں بھی ان کے قریب نہیں آنے دیتے، ہمیں بتائیے کہ ہم کیا کریں۔ تو ان کے لیے یہ بہترین میں نے عمل بتایا ہے، اور اس کو کریں انشاءاللہ۔ اگر بڑے سے بڑا بھی جن ہوگا وہ آپ کے جسم سے نکل جائے گا اور آپ آزاد ہو جائیں گے۔ وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین۔